हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रियलिटी टीवी। दोस्तों, आप सब ने कभी ना कभी किसी ना किसी से जिनों के किस्से ज़रूर सुने होंगे। आप में से कुछ लोगों के साथ ज़िंदगी में कभी ना भी कोई ऐसा वाक़या भी पेश आया होगा कि जब आपको एहसास हुआ हो कि कोई और मखलूक आपके साथ मौजूद है। जन्नात के वजूद से हम इनकारी नहीं कर सकते। जन्नात का जिक्र कुरान पाक में भी मौजूद है। दुनिया भर में लोग, फिर चाहे वो किसी भी मुल्क में रहते हों और किसी भी मज़हब के मानने वाले हों, जिनों पर यकीन रखते हैं। अमेरिका में तो घोस्ट हंटर्स जैसे प्रोग्राम लोगों में बेहद मकबूल हैं। पाकिस्तान में कई ऐसे मकामात मौजूद हैं जहां लोगों का मानना है कि वहां जन्नात का बसेरा है। कुछ मकामात तो इंतहाई मशहूर हो चुके हैं कि लोग वहां अकेले जाने से गुरेज करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको उन्हीं मकामात में से चंद मकामात के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कारसाज रोड कराची पर नजर आने वाली एक दुल्हन की। 1960 से कई लोगों का मानना है कि उन्होंने कारसाज रोड पर रात में एक दुल्हन को अकेले घूमते हुए देखा है। इसी रोड पर एक बहुत पुराना बंगला भी मौजूद है। ये बंगला खाली पड़ा रहता है और इंतहाई उजड़ चुका है। लोगों का कहना है कि ये औरत उसी बंगले से निकलती है। ये दुल्हन आधी रात को लोगों को रोकती है। जिन लोगों के साथ ये तजुर्बा हो चुका है वो कहते हैं कि उन्हें नहीं पता कि वो क्यों इस औरत को देखकर खुद ब खुद अपनी गाड़ी रोक लेते हैं। ये देखने में इंतहाई खूबसूरत औरत लगती है। ये गाड़ी को हाथ हिलाकर रोकती है जैसे इसको किसी मदद की ज़रूरत हो। जब ड्राइवर अपनी गाड़ी रोक लेता है तो ये ऐसी ज़बान में बात करती है जो किसी की समझ में नहीं आती, और फिर इसका चेहरा आहिस्ता आहिस्ता तब्दील होना शुरू हो जाता है। इस मखलूक ने न जाने अब तक कितने लोगों को नुकसान पहुंचाया है। लोगों का मानना है कि कारसाज रोड और डालमिया रोड पर अंधेरा होने के बाद अकेले सफ़र करने से गुरेज करना चाहिए। अब बात करते हैं शमशान घाट हैदराबाद की। हैदराबाद में मौजूद इस शमशान घाट को तकरीबन 200 साल पहले तामीर किया गया था। 200 साल से अब तक यहाँ हिंदू अपने प्यारों की लाशों को आग देते आए हैं। यहाँ पर काम करने वाले गार्ड्स और चंद दूसरे लोगों का कहना है कि उन्होंने कई बार छोटे बच्चों को इस शमशान घाट पर खेलते हुए देखा है। ये बच्चे सूरज डूबने के बाद नजर आते हैं। रात का वक्त वैसे भी इस जगह पे बाहर से कोई नहीं आता और इस शमशान घाट की दीवारें बेहद ऊंची हैं, लेकिन वहाँ ड्यूटी देने वाले गार्ड्स को ये बच्चे अंदर भागते और खेलते हुए नजर आते हैं। कई गार्ड्स इसी खौफ की वजह से इस जगह से ड्यूटी छोड़कर भाग भी चुके हैं। इस शमशान घाट को अगर हैदराबाद की सबसे हॉन्टेड जगह कहा जाए तो गलत ना होगा। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कोहे चिल्तान पहाड़ की। ये खूबसूरत पहाड़ कोयटा डिस्ट्रिक्ट बलूचिस्तान में वाक़या है। चिल्तान का मतलब होता है 40 लाशें। लोगों का मानना है कि यहाँ 40 बच्चों की रूहें घूमती हैं, जिनकी आवाज़ें इस पहाड़ पर जाने वाले लोग सुन सकते हैं। वाक़या कुछ ऐसा बताया जाता है कि एक जोड़ा औलाद की नेमत से महरूम था। कई साल दुआओं के बावजूद वो जोड़ा औलाद की नेमत से महरूम ही रहा, लेकिन फिर इसी पहाड़ पर रहने वाले एक बुजुर्ग ने उनके लिए दुआ की और देखते ही देखते इस जोड़ा का एक बच्चा नहीं बल्कि 40 बच्चे पैदा हो गए। ये लोग खुश तो बेहद थे, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी गरीबी की वजह से उन बच्चों को पाल ना सके। फिर इस जोड़े ने एक अजीब व गरीब फैसला किया। इन्होंने फैसला किया कि ये उन 40 में से 39 बच्चों को उसी पहाड़ पर छोड़ आएंगे और सिर्फ एक बच्चे को अपने पास रख लेंगे, और इन्होंने ऐसा ही किया। कुछ अरसे बाद इन बच्चों की माँ को अपने किए पर बेहद पछतावा हुआ और वो इस पहाड़ पर अपने बच्चों को देखने के लिए गई। वहाँ पहुँचकर उसको इंतहाई हैरत हुई कि जब उसने देखा कि उसके सारे के सारे बच्चे जिंदा थे और वो खुशी खुशी खेल रहे थे। ये औरत खुशी खुशी नीचे अपने शौहर को ये बताने के लिए आई और अपने 40वें बच्चे को भी ऊपर पहाड़ पर ही छोड़ आई। जब दोनों मियाँ बीवी वापस पहाड़ पर गए तो उनके सब बच्चे गायब हो चुके थे। तब से ही कोहे चिल्तान पर जाने वाले लोगों को उन बच्चों की आवाज़ें सुनाई देती हैं। अब बात करते हैं शीरी सिनेमा कराची की। नॉर्थ कराची में वाक़या ये सिनेमा सन 2010 में ही बंद कर दिया गया था। इसको बंद करने की वजह एक तो पाकिस्तान में फिल्मों का ना बनना है, लेकिन एक और वजह भी थी कि इस सिनेमा में लोगों की आवाज़ें और उनके गानों की आवाज़ें आया करती थीं।
جو وہاں پہ فلم دیکھنے کے لیے آئے ہوئے لوگ بھی محسوس ہوا کرتے تھے۔ تبھی آہستہ آہستہ لوگوں کی خوف کی وجہ سے شینی سینما میں لوگوں نے جانا بند کر دیا۔ 2010 کے بعد یہاں کام کرنے والے سٹاف ممبرز اپنی فیملی کے ساتھ رہنے لگے اور ان کو لاتعداد بار سینما میں کسی اور کے ہونے کا احساس ہوتا رہا۔ ایک ملازم کے مطابق رات میں شینی سینما کے پچھلی سیٹوں پر لوگوں کی بات کرنے کی آوازیں آتی ہیں۔ سینما میں موجود پانی کے نل کے خود سے کھل جاتے ہیں۔ سینما میں ابھی تک ایک پردہ لگا ہوا ہے جہاں لوگوں کے سائے صاف نظر آتے ہیں۔ رات میں سینما میں لوگوں کے گانے کی آوازیں بھی آتی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں لاہور کے مہنگے ترین علاقے DHA میں ایک مکان کی۔ یہ مکان فیز 3 میں واقع ہے اور DHA میں رہنے والے ہر شخص کو اس مکان کے بارے میں علم ہے۔ یہ مکان کارنر کے پلاٹ پہ بنایا گیا ہے اور اس کی قیمت تقریباً 10 کروڑ سے کم کی نہیں ہے، لیکن حیرت انگیز طور پر اس مکان کو کوئی 1 کروڑ میں بھی خریدنے کو تیار نہیں ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس مکان میں آج سے 10 سال پہلے میاں بیوی اپنے بچوں سمیت رہتے تھے۔ شوہر اور بیوی میں کافی جھگڑا ہوا کرتا تھا۔ ایک دن تنگ آ کر غصے میں شوہر نے اپنی بیوی اور بچوں کو قتل کر کے خودکشی کر لی تھی۔ تبھی سے اس مکان کو بہت سے لوگوں نے خرید کر رہنے کی کوشش بھی کی، لیکن ان کو اس فیملی کی موجودگی کا احساس ہوتا تھا۔ آج اس عالیشان مکان کو کوئی خریدنے پر راضی نہیں ہوتا۔ کئی سالوں سے خالی پڑے رہنے کی وجہ سے یہ مکان ایک بھوت بنگلہ بن چکا ہے۔ دوستو، اب میں آپ کو بتاتا ہوں موہاٹا پلیس کراچی کے بارے میں۔ یہ محل اب ایک میوزیم بن چکا ہے۔ یہاں کام کرنے والے گارڈز کا کہنا ہے کہ یہاں چیزیں خود بخود ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ جاتی ہیں اور ان کو پھر سے ان چیزوں کو ان کی درست جگہ پر رکھنا پڑتا ہے، اور اب یہ ایک معمول کی بات بن چکی ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہاں رات کے وقت عجیب سی روشنیاں نظر آتی ہیں۔ اس محل کو 1927 میں تعمیر کیا گیا تھا اور پارٹیشن کے بعد یہاں کوئی رہنے کے لیے نہیں آیا۔ یہاں پہ ڈیوٹی دینے والے گارڈز کا ماننا ہے کہ یہاں کوئی اور مخلوق رہتی ہے جو لوگوں کو نقصان تو نہیں پہنچاتی، لیکن تنگ کرنے کے لیے چیزوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتی رہتی ہے۔ دوستو، ایسے کئی مقامات پاکستان میں موجود ہیں جن کے بارے میں عجیب و غریب کہانیاں مشہور ہیں۔ جیسے کراچی میں ہاکس بے پر سمندر کے سامنے ایک عالیشان ہٹ بنا ہوا ہے۔ یہ عالیشان گھر لوگوں کو کرائے پر دینے کے لیے بنایا گیا تھا تاکہ لوگ ہاکس بے پر پکنک منانے کے لیے آئیں اور رات کو یہاں رہ سکیں، لیکن اس ہٹ کو کوئی کرائے پر لینے کے لیے اب تیار نہیں ہوتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ اس ہٹ کو کرائے پر لیتے تھے ان کا کہنا تھا کہ ان کو رات کے وقت یہاں کسی کی شادی ہوتی ہوئی نظر آتی تھی۔ ان کا ماننا ہے کہ یہاں جنات کی شادیاں ہوتی ہیں جو لوگوں کو رات کو نظر آتے ہیں۔ آہستہ آہستہ یہ بات اتنی مشہور ہو گئی کہ اب کروڑوں روپے کی مالیت کے اس ہٹ میں کوئی نہیں رہتا اور یہ بالکل خالی پڑا ہوا ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک اور عجیب و غریب مکان کے بارے میں بتاتا چلوں۔ یہ مکان بھی کراچی میں واقع ہے۔ اس کا ایڈریس ہاؤس نمبر 39 کے بلاک PECHS ہے۔ اس مکان میں کوئی نہیں رہتا، لیکن اس خالی مکان کے بارے میں عجیب و غریب کہانیاں مشہور ہیں اور یہ مکان کافی مشہور ہو چکا ہے۔ آس پاس رہنے والے لوگوں کا کہنا ہے کہ انہیں اس مکان سے ایک عورت نکلتے ہوئے نظر آتی ہے۔ اس عورت کا چہرہ پیلا پڑا ہوا ہوتا ہے اور اس نے سفید لباس پہنا ہوا ہوتا ہے اور یہ اچانک سے غائب ہو جاتی ہے۔ حیرت انگیز طور پر اس مکان کے سالوں سے خالی ہونے کے باوجود یہاں اکثر رات کے وقت ایک روشنی جلتی ہوئی نظر آتی ہے کہ جیسے یہاں کوئی رہ رہا ہو۔ اس مکان کے مالک کی پریشانی یہ ہے کہ اس مکان کو کوئی خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے اور نہ ہی کوئی کرائے پر لینے کے لیے تیار ہے۔ دوستو، اگر آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہے تو آپ کامنٹ سیکشن میں اس واقعے کا ذکر کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ایسی مزید معلومات سے بھرپور ویڈیوز میں آپ تک پہنچاتا رہوں۔ سبسکرائب کرنے کے ساتھ آپ کو ایک بیل آئیکن یعنی آپ کو ایک گھنٹی نظر آئے گی۔ اگر آپ اس گھنٹی پہ کلک کر دیں گے تو جب بھی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا وہ آپ تک خود بخود پہنچ جائے گی۔ اپنا خیال رکھیں۔ بائے۔